बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज़ और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। चौदहवीं का चांद अपने चौपन पर था। हर तरफ चांदनी अपना हुस्न बिखेरे हुए थी। हमाद वो चीज़ जिसमें ख़ास चीज़ थी वो लिए ऊंचे टीले पर चढ़ रहा था। उसके जहन में सिर्फ एक बात थी कि काश वो किसी तरह सनम को फिर से पाले, वो बस उसे मिल जाए और काश वैसा ही हो जाए। आज मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो आज से 30 साल पहले मेरे साथ पेश आई। आप ये सुनकर हैरान रह जाएंगे। मैंने सिर्फ 2 लोगों को पहले बताई जो अब आपको बताने जा रहा हूँ। मेरा नाम हमाद है। मैं अपने वालिदैन के साथ एक नवाही गांव में रिहाइश पजीर था। उस वक्त मैं खूबसूरत नौजवान था। हमारा गांव भी बड़ा हसीन था। बाप के पास अच्छी खासी ज़मीन और फार्म थे। पैसा कमाने की फ़िक्र से मैं आज़ाद था, मन मोची था, खुशबाश रहता था। लेकिन नहीं पता था कि मेरे साथ वक्त कैसा खेल खेलने वाला है जिससे मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी। मेरी दुनिया बस मेरे दोस्त थे। वालिदैन भी बिला वजह मुझ पर रोक टोक नहीं करते थे। यार दोस्तों के साथ सारा दिन में घूमता फिरता, शिकार का बहुत शौकीन था। अक्सर हम सारे दोस्त शिकार का प्रोग्राम बनाते, मुख्तलिफ जगहों पर शिकार के लिए जाते, शुक्र करके वहाँ ही आग जलाकर खाते। अक्सर हमें रात भी जंगलों में क़याम करना पड़ता, लेकिन हम डरते न थे, शायद इसलिए कि हम 4 थे। कुछ जवानी का जोश था, हर जगह साथ आते जाते। हमारे पास अपनी जीप थी जिसमें ज़रूरत का सारा सामान रख जाते थे। मेरे वालिदैन का ज़ोर था कि मैं शादी कर लूं, क्योंकि मैं इनका इकलौता चश्मो चिराग था। पर मैं भी शादी नहीं करना चाहता था। मैं उन जिम्मेदारियों से भाग रहा था, आज़ाद रहना चाहता था। शादी के बंधन से मुझे खौफ आता था। ये बात जब मैंने अपने दोस्तों को बताई तो वो मुझ पर हंसने लगे, फिर समझाते कि डरो मत, सारे खौफ दिल से निकाल दो। निकाह तो सुन्नत है, शादी करोगे तो तुम्हें अच्छा महसूस होगा, तुम्हें ज़िंदगी का एक नया पहलू देखने को मिलेगा। फिर तुम हमें यानी कि अपने दोस्तों को भी भूल जाओगे। दोस्तों के समझाने बुझाने पर मैंने अम्मा के साथ आमादगी जाहिर कर दी तो इन्होंने मेरी बात मरियम से पक्की कर दी। मरियम शहर में रहती थी, वो मेरे मामू की बेटी थी। मुझे याद नहीं पड़ता कि मैंने उसे कभी देखा हो। हमारे ख़ानदान में लड़कियां नामहरम लड़कों के सामने नहीं आती थीं। शादियां ख़ानदान में ही होती थीं और मंगनी के बाद तो लड़कियां पूरा पर्दा करती थीं। मरियम के घर वाले काफ़ी बार हमारे घर आए पर मरियम नहीं आई। सच कहूँ तो मुझे मरियम में ख़ास दिलचस्पी भी नहीं थी। मेरे यार दोस्तों ने मुझे काफ़ी छेड़ा मरियम के हवाले से, पर मेरे दिल में मंगनी के बाद भी कुछ जज्बात न थे। लगता था कि मैं एक सर्द मिजाज का इंसान हूँ। मेरी अम्मी की ज़िद पर हमारी शादी की तारीख रख ली गई, लेकिन मैं शादी के लिए तैयार नहीं था। हमारी शादी में 1 माह रह गया था जब मरियम के वालिद फौत हो गए। यूँ हमारी शादी 1 साल तक टाल दी गई। मेरे ससुर का कार हादसे में इंतकाल हुआ था। ये सदमा इतना अचानक था कि उनके घर वालों और मेरी अम्मी के लिए बहुत बड़ा था। हमारे ख़ानदान में किसी की भी मौत होती तो तकरीबन 1 साल तक किसी की भी शादी ना करने की रस्म थी। फिर मेरे मामू तो अब तक काफ़ी जवान लगते थे क्योंकि उनकी उम्र ज़्यादा नहीं थी। उनकी शादी छोटी उम्र में ही हो गई थी। मुझे अपनी अम्मी का बड़ा दुख होता। जवान भाई की मौत से वो बिल्कुल टूट गए थे। वक्त गुजरता क्या, इस वाक़े को 3 माह गुजर गए। मैं ऐसा मन मोची था कि ज़्यादा देर तक कोई गम नहीं पालता था। यूँ मैं फिर से अपनी दुनिया में मगन हो गया। अपने दोस्तों के साथ शिकार के लिए निकल पड़ा। उस दिन भी मेरे चारों दोस्त मेरे साथ थे। हम नामालूम रास्तों पर सफ़र करते जा रहे थे। हमारा सारा सामान गाड़ी में था। आज हमने ये तय नहीं किया था कि हमें कहाँ जाना है, बस सोच लिया था जहाँ कोई जंगल, पहाड़ या झरना नज़र आएगा वहाँ बैठ जाएंगे। लेकिन चलते चलते हम बहुत दूर निकल आए। हमें कोई जगह मुनासिब नहीं लग रही थी। थोड़ी दूर चले जाने के बाद एक खूबसूरत पहाड़ नुमा टीला नज़र आया। इसके आगे एक बहुत बड़ा जंगल था। ये जगह आबादी की से काफ़ी दूर थी और बहुत खूबसूरत सरसब्ज पहाड़ टीले आँखों को खेरा किए जा रहे थे। मैंने वहाँ जीप रोक दी और फैसला किया कि बाद अज़ हम यहाँ पर क़याम करेंगे। मेरा दोस्त शाहिद कहने लगा कि ये जंगल बहुत बड़ा लग रहा है, कहीं हम किसी मुश्किल में न फंस जाएं। वापस चलते हैं, न जाने यहाँ कैसे कैसे जानवर होंगे।
لیکن میں نے اس کی بات آدھے میں کاٹ لی۔ یار کچھ نہیں ہوتا، تم تو سدا کے ڈرپوک ہو، چلو چلتے ہیں۔ تبھی حامد نے اس سمت گاڑی کا رخ موڑ دیا۔ وہاں ہلکی ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ آج سردی بھی کافی زیادہ تھی۔ ہم نے گرم کپڑے اوڑھ رکھے تھے، پھر بھی سردی ہمارے جسموں کو چیرتی ہوئی اندر جا رہی تھی۔ میں نے اپنے دوستوں سے کہا، تم لوگ لکڑیاں جمع کر کے آگ جلاؤ، میں ذرا گھوم کر آتا ہوں، شکار پر نظر رکھتا ہوں۔ ساجد بولا، اپنا خیال رکھنا، یہ اجنبی جگہ ہے، ہمارے علاقے سے کافی دور ہے، پتہ نہیں یہاں کیسے کیسے جانور ہوں گے۔ میں نے کہا، تم مت ڈرو، میرے پاس ہتھیار ہے، میں اپنی حفاظت کر سکتا ہوں، اور پھر ہم کون سا پہلی بار شکار پر آئے ہیں۔ ایسا کہتے ہوئے میں جانے لگا۔ میرے دوست چپ چاپ لکڑیاں جمع کرنے لگے۔ میرے دوست کوئی بات نہیں ٹالتے تھے کیونکہ ان کے پاس پیسہ نہیں تھا، گاڑی اور پیسہ میرے پاس تھا۔ میرے دوست میری بات مانتے تھے کیونکہ میں ان کی مدد بھی کرتا رہتا تھا۔ میں اپنی سوچوں میں گم چڑھتا جا رہا تھا، مگر جتنا چڑھتا ٹیلا اتنا ہی دور چلا جاتا۔ مجھے لگا کہ وہ کوئی ٹیلا نہ ہو بلکہ دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ ہو جسے سر کرنے کے لیے میں چڑھائی کر رہا ہوں۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا، مجھے لگا جیسے کسی نے میرے پاؤں پکڑ لیے ہوں۔ میں نے قدم اٹھانے کی کوشش کی تو میں منہ کے بل گر پڑا۔ گرتے ساتھ ہی نیچے کی طرف لڑکنا چاہیے تھا، مگر مجھے لگا کسی نے میرے پاؤں باندھ دیے ہوں۔ میں نے نظر گھما کر دیکھا تو چیخ پڑا۔ ایک رسی میرے قدموں سے لپٹ رہی تھی، اس رسی نے میرے دونوں ہاتھ پاؤں باندھ دیے تھے۔ میں اٹھنا چاہتا تھا مگر میری ٹانگیں اب بھی اسی رسی کی لپیٹ میں آ چکی تھیں۔ مجھے اپنے سینے پر ایک زبردست دباؤ محسوس ہوا، جیسے کسی نے اوپر سے گاڑی چڑھا دی ہو۔ اب میری آواز بالکل نہیں آ رہی تھی۔ مجھے لگا کہ یہ موت کا وقت ہے۔ میری سانسیں رکنا شروع ہو گئیں۔ میں نے بہت سے موت کے مناظر دیکھے تھے مگر مرنے والے پر کیا گزرتی ہے یہ میں نہیں جانتا تھا، اور آج مجھے اس بات کا احساس ہو رہا تھا۔ مجھے ہوا تک نہ آ رہی تھی۔ میں منہ کھول کر سانس لینے لگا۔ میرے پھیپھڑے درد کی شدت سے پھٹنے کو آ رہے تھے، گویا کوئی وزنی چیز میرے سینے پر رکھ دی گئی ہو۔ میرا ہاتھ پاؤں اور پورا جسم تڑپنے لگا، جان نکلتے ہوئے تکلیف ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کوئی میرا گلا دبا رہا ہے۔ بالآخر میرا وہ دباؤ کم ہوتا گیا۔ مشکل سے میں نے سانس کھینچا، پر مجھ سے ابھی بھی اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ تبھی مجھے خوبصورت لڑکی نظر آئی۔ میں نے اپنی آنکھیں ملی، شاید یہ میری نظر کا دھوکہ تھا، پر نہیں، وہاں واقعی ایک لڑکی موجود تھی جو میری رسی کھول رہی تھی۔ پھر تکلیف اور ڈر کے بارے میں بے ہوش ہو گیا۔ آنکھ کھلی تو میرے سامنے ہر چیز دھندلی تھی۔ مجھے فقط ایک سیاہ ہیولا نظر آ رہا تھا جسے شاید کسی نے نقاب اوڑھا ہو۔ میں ہڑبڑا کر اٹھنے لگا مگر میرے جسم میں گویا جان ہی باقی نہیں تھی۔ ایک نسوانی آواز میرے کانوں تک پہنچی، لیٹے رہیے، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ یہ نسوانی آواز کدھر سے آ رہی ہے؟ میں نے سوچا۔ گزشتہ واقعات میرے سامنے گھومنے لگے۔ میں تو ٹیلے پر چڑھ رہا تھا، پھر وہ رسی اور وہ سانس کا اٹکنا۔ اب یہ کیا ہو گیا تھا؟ میں کدھر تھا؟ بے شمار سوالات میرے ذہن میں تھے، پر میری زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ مجھے پلنگ پر لٹا دیا گیا۔ میں نے دیکھا ایک لڑکی سیاہ نقاب میں میرے کمرے میں آئی۔ وہ مجھ پر جھکی ہوئی ہے، کپڑے کی مدد سے میرا خون صاف کر رہی ہے۔ اچانک میری نظر اس کی آنکھوں کی جانب گئی، انتہائی سبز رنگ کی گہری آنکھیں، اتنی سبز کہ شاید ہی کبھی کسی انسان کی ایسی آنکھیں دیکھی ہوں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے اس سے پوچھا، میں کہاں ہوں اور آپ کون ہیں؟ کہنے لگی، آپ آرام کریں، زیادہ سوچیں مت۔ میں نے کہا، میں آرام نہیں کروں گا، میرے ساتھ میرے دوست تھے، وہ میرا انتظار کر رہے ہوں گے، مجھے ان کے پاس جانا ہے۔ میں اٹھنے لگا، مجھے ان کی فکر ہو رہی تھی۔ جب میری یہ حالت تھی تو اس کا مطلب تھا میرے دوستوں کی جان بھی خطرے میں تھی۔ میں جلد از جلد ان تک پہنچنا چاہتا تھا۔ آپ کے دوست واپس چلے گئے ہیں، میں نے ان کو کہا ہے کہ آپ ٹھیک ہیں۔ آپ نے کہا وہ واپس چلے جائیں۔ جانے اس لڑکی نے میرے دوستوں کو کیسے مطمئن کیا کہ وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے، مگر کیوں؟ میں کہاں ہوں اس وقت اور آپ کون ہیں؟ کہنے لگی، میں ایک جن زادی ہوں۔ میرے تو یہ سن کر رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مجھے اس کی بات پر یقین نہ آیا، لیکن پھر ڈر بھی لگا۔ مجھے لگا جیسے میرا آخری وقت قریب آ رہا ہو۔ وہ بھی بھاگ گئی کہ میں ڈر رہا ہوں۔ ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی۔ میں نے تو تمہاری اس دیو سے جان بچائی جو تمہیں مارنا چاہتا تھا۔ تم لوگ غلط جگہ پر آ گئے ہو۔ تم لوگوں کو شاید دل نہیں کہ یہاں کوئی نہیں آتا، یہ جنات کا ٹھکانہ ہے۔ قدیم زمانے سے یہاں ہمارے پرکھوں کا بسیرا تھا، تب سے ہم سب یہاں قیام پذیر ہیں۔
यहाँ से मंसूब बड़े किस्से लोगों में मशहूर हैं, इसीलिए यहाँ कोई नहीं आता, पर मालूम होता है तुम अजनबी हो, इसीलिए ये गलती कर बैठे हो। इन्होंने तुम्हें सज़ा देने के लिए मारना चाहा, पर मैंने तुम्हारी जान बचाई। वो बोलती जा रही थी। मैं हैरान सा उसके इंकशाफात सुने जा रहा था। क्या ये वाकई जिन्नात हैं? आखिर मैंने हिम्मत करके कहा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी जान बचाई, पर अब मुझे यहाँ से निकलने में मेरी मदद कीजिए। मुझे गांव जाना है, मेरे घर वाले परेशान होंगे। मैंने इल्तिजाइया लहजे में कहा, हाँ मैं तुमको बाहिफाजत यहाँ से निकाल दूँगी, पर आइंदा तुम यहाँ मत आना, उसने कहा। फिर उसने मेरी मदद की। वो मुझे इस टीले और जंगल से दूर लेकर आ गई, जहाँ से कुछ कच्ची सड़कें नज़र आ रही थीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूँगा। अगर मैं कभी कभी आपसे मिलने आऊँ तो? मैंने डरते डरते पूछा। मुझे अपनी बात पर हैरत हो रही थी, तभी तो मैं बहुत डरा हुआ था। फिर इधर आने की बात कर रहा था। मेरी कैफियत अजीब हो रही थी। शायद मुझ पर जिन्नात का साया हो गया था, या मेरे डर खौफ ख़त्म हो गए। मुझे उसकी आंखों में अजीब सी कशिश लग रही थी। कभी इस औरत जात को देखकर मुझे दिलचस्पी तो नहीं हुई, लेकिन ये जिनजादी वाहिद थी जिसे देखकर मैं अपना दिल हार गया। वो हंसने लगी। आपको डर नहीं लग रहा मुझसे? मैंने बताया तो है मैं एक जिनजादी हूँ। मैंने कहा, आप मेरी मोहसिना हैं, आपने मेरी जान बचाई, मैंने इतने करीब से मौत देखी। अगर आज आप ना होती तो फिर क्या होता? मैं आपसे क्यों डरूं? अच्छा ऐसी बात है तो तुम उसी जगह आकर मुझसे मिलना जब तुम्हारा दिल चाहे। मुझे भी तुमसे बात करके अच्छा लगा। उसकी सब्ज़ आँखों में दिए से चलने लगे, जो और खूबसूरत लगने लगे। वो कोई इंसान होती तो मैं उसकी आंखों की गहराई में डूब जाता, पर सद अफसोस वो एक जिनसादी थी। मैं घर वापस आया और उसके बारे में सोचने लगा। मुझसे रहा नहीं गया। अगली शाम में अपनी जीप लिए दोस्तों को बताए बगैर अकेला ही उस जगह पर खड़ा था। मुझे शायद उसकी कशिश खींच लाई थी। अभी मुझे वहाँ आए हुए 5 मिनट ही हुए थे कि वो मुझे मुस्कुराती हुई नजर आई। मुझे पता था आप ज़रूर आएंगे, मैं भी आपकी मुंतज़िर थी। उसने कहा, अच्छा आपको कैसे लगा कि मैं यहाँ आऊँगा? मैंने सवाल पूछा। मेरी कशिश तुम्हें यहाँ खींच लाई, वो हंसकर बोली। उसकी हंसी बहुत अच्छी थी। हाँ सच कहा आपने, आपकी आंखें बहुत खूबसूरत हैं। मैंने पूरी ज़िंदगी में ऐसी खूबसूरत आंखें नहीं देखी। मैंने कहा, अभी तो सिर्फ आंखें देखी हैं, मैं बहुत खूबसूरत हूँ। उसने अपना नकाब उठाया तो मैं सांसें लेना भूल गया। वो वाकई बहुत हसीन थी, इतनी हसीन कि मालूम होता वो किसी जन्नत की हूर है। मैं उसके हुस्न से मुतासिर हुए बिना नहीं रह सका। तभी वो बोली, मैं कैसी हूँ? उसकी तारीफ़ में मैंने शेर पढ़े। फिर हम बातें करने लगे। रात के साए गहरे हो गए तो मैं घर लौट आया, लेकिन मेरा मामूल बन गया। मैं रोज़ाना शाम को जंगल में जाता। हम दोनों देर तक बातें करते रहते। उस जिनजादी का नाम शहज़ादी था, क्योंकि उसकी आन बान शहज़ादियों जैसी थी, पर मैं उसे हूर कहता। वो भी हर वक्त मेरी मुंतज़िर रहती। मेरे यार दोस्त मुझसे नाराज़ हो गए कि मैं उन्हें वक्त नहीं देता, शिकार पर भी नहीं जाता। उधर मेरे वालिदैन मुझे अलग मशकूक नज़रों से देखते कि शाम होते ही मैं कहाँ चला जाता हूँ और रात गए तक लौटता हूँ। एक दिन मैंने शहज़ादी से कहा, मुझे लग रहा है मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। तब वो उदास हो गई। सच तो ये है कि मुझे भी तुमसे मोहब्बत हो गई है, पर अफसोस हमारा मिलन नामुमकिन है। मैं आग से बनी एक जिनजादी हूँ और तुम मट्टी से बने इंसान। ये कहकर उसकी सब्ज़ आँखों में मुझे उदासी नज़र आई। क्यों ऐसा मुमकिन नहीं है? मैंने सवाल पूछा। तुम अपने कदम यहीं रोक लो, अगर मज़ीद मेरे करीब आए तो जलकर भस्म हो जाओगे। मैं आग हूँ आग, सारे जिन्नात मिलकर तुम्हें ज़िंदा जला देंगे। तुम हमेशा मेरे दिल में रहोगे। मैं भी तुमसे मोहब्बत करती हूँ। मोहब्बत तो अमर होती है, हमारी मोहब्बत अमर है। मिलन से पाक, नफ्स से पाक हमारा रूह का रिश्ता है। हमारी रूहें हमेशा एक होंगी। मुझे उसकी बातें उदास कर गईं, पर हकीकत यही थी। अब तो शायद उस देव को फिर से मेरा वहाँ आना अच्छा नहीं लग रहा था। उसने मुझे भी भारी आवाज़ में तंबीह की कि अगर तुम शहज़ादी के आसपास भी भटके तो तुम्हारे साथ मैं शहज़ादी को भी मार दूंगा। मैंने उसकी बात मजबूरन मान ली। आखिरी बार जब मैं शहज़ादी से मिलने गया तो उसने बताया कि उसे बहुत दूर भेजा जा रहा है, एक इंसान से मोहब्बत के जुर्म करने की पादाश में, इसलिए वो दोबारा यहाँ नहीं आएगी। न मैं वहाँ जा सकता था। मैं उस वक्त खड़ा हो गया, ज़ोर ज़ोर से दियो को आवाज़ दी, देखो शहज़ादी को कोई नुकसान मत पहुँचाना। मैं वादा करता हूँ मैं आइंदा कभी यहाँ नहीं आऊँगा, बस तुम उसे दूर मत भेजना। क्यों दियो ने मेरी बात मान ली।
ہم دونوں نے اس سے وعدہ کیا کہ ہم کبھی وہاں نہیں ملیں گے۔ آخری بار جب وہ مجھے الوداع کر رہی تھی تب اس کی سبز آنکھوں میں جگنو بجھ سے گئے تھے۔ میرا دل ان آنکھوں میں ڈوب گیا، پر ہماری محبت تو امر تھی، اور یہی سوچ کر ہم دونوں نے اپنے راستے الگ کر دیے۔ بہت عرصہ میں اس واقعے سے اداس رہا، یہ واقعہ کسی کو نہیں بتایا۔ میرے والدین بہت پریشان ہوئے، انہیں لگ رہا تھا مجھے کسی کی بری نظر لگ گئی، اسی لیے انہوں نے مجھ پر دم درود کروائے۔ امی سارا دن میرے سرہانے بیٹھی رہتی، کچھ نہ کچھ پڑھ کر مجھ پر دم کرتی رہتی تھیں۔ پھر جب میں اپنے غم سے نکلا تو اپنے والدین کو دیکھا، وہ میرے غم میں وقت سے پہلے بوڑھے لگنے لگے۔ میں خود کو زندگی کی طرف لایا، ان کی خاطر کھانے پینے لگا، خوش رہنے کی کوشش کرتا۔ اب میرے والدین بھی مجھ سے خوش تھے، انہوں نے میری شادی کرنا چاہی تو میں چپ ہو گیا، میں انہیں کیسے ٹال سکتا تھا، اس لیے شادی کے لیے ہاں کہہ دی۔ اس طرح میری شادی مریم سے ہو گئی۔ شادی کے وقت میں بہت اداس تھا، میں نے اس سے پہلے مریم کو دیکھا تک نہیں تھا، نہ ہی مجھے اس میں دلچسپی تھی، اور جب وہ دلہن بن کر آئی اور میں نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا تو حیران رہ گیا۔ اس کی آنکھیں سبز تھیں اور بہت خوبصورت تھیں، مجھے شہزادی کی یاد آئی، اس کی آنکھیں اس سے بہت ملتی تھیں۔ مریم بھی بہت خوبصورت اور کم عمر تھی، میں بندہ بشر تھا، اس کی سبز آنکھوں میں ڈوب گیا، میں اسے حور کہتا تھا۔ ایسے شہزادی مجھ سے دور جا کر بھی دور نہیں گئی۔ مریم کی صورت میں وہ میرے پاس میرے دل میں تھی۔ مریم ایک اچھی جیون ساتھی ثابت ہوئی، ہمارے 4 بچے ہوئے جن کی اچھی تربیت مریم نے کی۔ کب کیسے مریم میرے دل پر قبضہ کر گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا، اور میں شہزادی کو بھولتا گیا۔ پھر ایک دن جب میں سو رہا تھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ چاندنی رات ہر سو پھیلی ہوئی ہے، میں ایک بہت بڑے ٹیلے پر چڑھ رہا ہوں، میرے ہاتھ میں ایک چیز ہے۔ میرے دل میں بار بار خیال آتا ہے کہ کاش میں اپنے صنم کو ایک بار دیکھ لوں، کاش وہ مجھے مل جائے۔ تبھی سامنے سے آتی شہزادی مجھے دکھائی دی، وہ بہت خوش تھی، اس کی سبز آنکھوں میں جگنو پھر سے ابھر رہے تھے۔ وہ میرے پاس آ رہی تھی اور پیار سے کہہ رہی تھی، شہزادے میں تمہارے لیے بہت خوش ہوں، دیکھو تم مجھے بھول گئے نا، لیکن میں تمہیں نہیں بھولی۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے غائب ہو گئی، اور میں تو جیسے کانپنے لگا، ڈر کے مارے اٹھ بیٹھا۔ میرے ماتھے پر مارے سردی کے پسینے آ رہے تھے، میں کانپ رہا تھا، سارا وجود ٹھنڈا پڑ گیا۔ میری حالت دیکھ کر مریم بھی پریشان ہو گئی۔ میری طبیعت کچھ سنبھلی تو مجھے مریم کا بہت دکھ ہوا، دکھ تو مجھے شہزادی کا بھی تھا کہ میں دنیا کے جھمیلوں میں اس قدر گم ہو گیا کہ شہزادی میرے لیے ایک بھولی بصری یاد بن کر رہ گئی تھی۔ اب میں پھر سے بے چین ہو کر رہ گیا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ اداسی میرا پیچھا کیے رہتی، میرے دل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ میں نے اللہ سے دعا مانگنا شروع کر دی، میری نمازیں لمبی ہوتی چلی گئیں۔ پھر میں نے بزرگ سے رابطہ کیا، ان کو اپنا سارا قصہ سنایا، انہوں نے مجھے کچھ وظیفے پڑھنے کے لیے دیے، ایسے میں میرے دل کو سکون آ گیا، اب میں کافی پرسکون ہو گیا ہوں۔ پھر ایک دن میں نے مریم کو ساری حقیقت بتائی۔ مریم میری اور جنزادی کی پریم کہانی سن کر حیران رہ گئی، مجھ سے پوچھنے لگی، حامد کیا آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ میں نے کہا نہیں، کہتے ہیں نا محبت اندھی ہوتی ہے، مجھے بھی کچھ نظر نہیں آیا کہ وہ جنزادی ہے، مجھے بس اس سے محبت ہو گئی تھی۔ آج اس بات کو گزرے ہوئے ایک زمانہ ہو گیا، میرے بچے جوان ہو گئے ہیں، پر دل کے کسی کونے میں ابھی بھی وہ سبز آنکھیں جھلملاتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔